अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरिज टन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। जी, जैसा कि आपको पता है रमज़ान का बाबरकत महीना चल रहा है और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी सहरी की रूटीन। आज डे 5 है रमज़ान का। आज हमने 5वां रोज़ा अख्तियार किया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज मैंने सहरी में क्या बनाया, क्या मैंने सहरी की, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी और इसके साथ साथ मैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आपसे बात करूँगी। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज़ वीडियो। हम इफ्तारी के ब्लॉग्स तो बहुत ज़्यादा शेयर करते हैं कि हमने इफ्तार में क्या बनाया, हमारी क्या रेसिपीज़ थी, लेकिन सहरी के व्लॉग्स हमें कम ही देखने को मिलते हैं। सो मैंने सोचा क्यों ना अपनी सहरी आपके साथ शेयर करूं कि मेरी बहुत ही सिंपल सहरी होती है। अच्छा, रमज़ान में मेरे घर में सालन नहीं बनता क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है उनको मतलब सालन खाया भी नहीं जाता इतना और वो खाना पसंद भी नहीं करते। बस इफ्तार का मेन्यू ही मैं ऐसा बना लेती हूँ, जैसे कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपके साथ शेयर किया था कि मैं रमज़ान का मेन्यू ही ऐसा बना लेती हूँ कि जो बेसिक न्यूट्रिएंट्स हैं वो सारे मिल जाए और कमज़ोरी भी ना हो और अच्छी खासी मतलब मैं चीज़ें बना लेती हूँ और खाने की इतनी तलब भी नहीं होती और इतना दिल भी नहीं करता। तो इसलिए सालन तो बिल्कुल मेरे घर में रमज़ान में बनता ही नहीं है, मैं नहीं बनाती हूँ। और सहरी में भी मेरे हस्बैंड सिर्फ दही, अंडा या कीमा में बना लेती हूँ, समटाइम्स मैं कलेजी वगैरह बना लेती हूँ। तो इस तरह बहुत ही सिंपल मेरी सहरी होती है और रोटी तो सिर्फ मेरे हस्बैंड खाते हैं। मैं समटाइम्स ब्रेड का एक स्लाइस ले लेती हूँ, समटाइम्स वो भी नहीं लेती, जस्ट प्रोटीन लाइक मैं एग्स ले लेती हूँ। और फिर वीक में एक दिन मैं पराठा जो है वो छोटा सा वो मैं खा लेती हूँ। सो ये मेरी सहरी होती है। सो सहरी की रूटीन आप मेरी देखेंगे आज के व्लॉग में कि मैं किस तरह से सहरी तैयार कर रही हूँ। उसके साथ साथ आज मैं बात करूँगी आपसे रमज़ान के मकसद के बारे में। मैं ये सोचती हूँ कि रमज़ान का जो महीना है वो असल में मतलब भूख लगने का महीना है, भूख का एहसास करने का महीना है, ख़ुद को बहुत सी चीज़ों से रोकने का महीना है। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि हमारा ज़्यादा शिफ्ट जो है वो इबादत से और रमज़ान का जो बेसिक मकसद है तकवा हासिल करना, आई फील कि वो ख़त्म होता जा रहा है और हमारा फोकस ज़्यादा हो गया है खानों की तरफ। हम हर टाइम ये सोचने में लगे रहते हैं कि सहरी में क्या बनाना है, इफ्तार में क्या बनाना है, खानों से अपने टेबल को कैसे सजाना है, क्या क्या खाने बनाने हैं। इवन कि रमज़ान से पहले भी हमें यही फिक्र होती है कि खानों से किस तरह से हम अपने फ्रिज को या फ्रीज़र को भर लें और हम क्या क्या प्रिपरेशन कर लें बिफोर रमज़ान। सो हम लोगों का जो फोकस है वो शिफ्ट होता चला जा रहा है। रमज़ान के बेसिक जो उसका मकसद है, उसका जो बेसिक एसेंस है वो हम भूलते चले जा रहे हैं और हमारा ज़्यादा फोकस खानों पे हो रहा है। जबकि ये जो महीना है ये भूख लगने का महीना है, भूख का एहसास करने का महीना है, उन लोगों का एहसास करने का महीना है जिनको खाने को नहीं मिलता, जिनके पास खाने को इतना नहीं है, और उनकी भूख का हम एहसास करें। इसके अलावा सिर्फ खाना पीना ही नहीं बल्कि जो रोज़ा है उसको अरबी में कहा जाता है सोम, और सोम का मतलब होता है रुक जाना, यानी खुद को हमने खाने पीने से रोकना तो है लेकिन इसके साथ साथ और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिससे हमने खुद को रोक कर रखना है। देखिए, ये जो महीना है ना रमज़ान का, ये मेरे ख्याल में इट्स अ मंथ ऑफ रिजुविनेशन। ये हमारा जो दीन इस्लाम है ना, ये मैं सोचती हूँ कि कितना खूबसूरत महीना है। देखिए, इसमें हर लिहाज से, दुनियावी लिहाज से भी और आखिरत के लिहाज से भी, इसमें हर चीज़ की, हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ की हमें गाइडलाइन दी गई है। सो ये जो महीना है ना, ये असल में रीसेट करने का महीना है। हम ज़्यादातर हमारा फोकस होता चला जा रहा है न्यू ईयर की तरफ। न्यू ईयर्स में हम अपने रेजोल्यूशन सेट करते हैं, न्यू ईयर्स में हम अपनी लाइफ को रीसेट करते हैं, हम न्यू ईयर में डिफरेंट गोल्स सेट करते हैं। बट इन माई पॉइंट ऑफ व्यू, बीइंग अ मुस्लिम, हम लोगों के लिए जो खुद को रीसेट करने का बेस्ट महीना है वो रमज़ान का महीना है, जिसमें अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया है कि हम हर तरह से खुद को रीसेट कर सकते हैं। हमारी फिजिकल हेल्थ से लेकर हमारी आखिरत में कामयाबी तक हर चीज हम इस मंथ में रीसेट कर सकते हैं। इट्स सच अ ब्यूटीफुल मंथ। इन माई पॉइंट ऑफ व्यू, इस मंथ में आप रिजुविनेट कर सकते हैं अपनी मेंटल हेल्थ को, अपनी फिजिकल हेल्थ को हम रीसेट कर सकते हैं। इसके अलावा दिस इज़ द बेस्ट टाइम फॉर फैमिली बॉन्डिंग। अपने फैमिली बॉन्डिंग को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, अपने रिलेशनशिप्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी ये महीना बेहतरीन है। इसके अलावा ख़ुद को आखिरत के लिए रेडी करने के लिए, ख़ुद को गुनाहों से पाक करने के लिए, अपने आप को गुनाहों से पाक साफ करने के लिए और ख़ुद को हर तरह से रीसेट करने के लिए, रिफ्रेश करने के लिए दिस इज़ द बेस्ट मंथ। बट हम ये सब भूल चुके हैं और हमारा फोकस ज़्यादातर चला गया है खानों की तरफ और हमारा most of the time we spent in the kitchen. In my point of view, this is the best time of the year जिसमें आप resolution set कर सकते हैं, goal set कर सकते हैं for the coming year, not only दुनिया wise कि दुनिया से related आप अपने आप को मतलब अपने goal set करें, आप
اپنی آخرت کو بھی آپ بہترین کر سکتے ہیں، سنوار سکتے ہیں، اس کے لیے بھی آپ گولز اور ایم سیٹ کر سکتے ہیں اور اس پر کام کر سکتے ہیں ان دس ہولی منتھ آف رمضان۔ میں آپ کو فیو ایگزامپلز دے دیتی ہوں کہ آپ رمضان میں اپنے ریزولوشن کیا سیٹ کر سکتے ہیں۔ جیسے فار ایگزامپل آپ اپنے اندر شکر گزاری کی ہیبٹ لے کر آئیں، گریٹیٹیوڈ لے کر آئیں۔ دیکھیے جب میں آپ سے سیلف امپروومنٹ کی بات کرتی ہوں، اس سے ریلیٹڈ جب میں آپ کو جتنی بھی گائیڈ لائنس یا ٹپس دیتی ہوں، اس میں میرے ہر ٹاپک میں آپ کو گریٹیٹیوڈ ضرور ملتا ہوگا کہ جب آپ کے اندر شکر گزاری آ جاتی ہے نا، تو آپ بہت سی بری عادتوں سے، بری ہیبٹ سے آپ دور چلے جاتے ہیں اور بہت سی اچھی عادتیں آپ اپنے اندر ڈیولپ کر لیتے ہیں اونلی بیکاز آف دس گریٹیٹیوڈ۔ سو اپنے اندر شکر گزاری لے کر آئیں۔ دیکھیں جب ہم سارا دن بھوکے پیاسے رہتے ہیں اور شام کو جب ہم اپنا روزہ افطار کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی زیادہ نعمتوں سے نوازا ہے، اگر ہم صرف وہی سوچیں نا تو ہم شکر گزار بن جائیں گے۔ تو اس ٹائم بھی اللہ تعالیٰ کا شکر کریں کہ اللہ نے آپ کو کھانے پینے کو دیا۔ اگر آپ کے پاس یہ سب بلیسنگز نہ ہوتی، یہ سب کھانے پینے کی یا رزق کی نعمت نہ ہوتی اور آپ بھی بھوکے ہوتے تو پھر سوچیں آپ کس حال میں ہوتے۔ سو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اپنے اندر شکر گزاری لے کر آئیں۔ اس مہینے میں ہر ٹائم سجدہ کریں، جتنا سجدہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ذکر اذکار کرتے رہیں اور اللہ تعالیٰ کی جو بلیسنگز ہیں ہمارے اوپر ان پر شکر ادا کریں، ان کا احساس کریں۔ اس کے علاوہ ایک اور ریزولوشن جو آپ سیٹ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اپنے اندر سے کوئی بھی ایک خامی جو ہے اس کو آپ نے ختم کر دینا ہے اس مہینے میں۔ ہم سب کے اندر کوئی نہ کوئی خامی ہوتی ہے، ہم سب خطاؤں کے پتلے ہیں، ہم سب کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی مقام پر کوئی گناہ کر رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ غیبت ہو، جھوٹ ہو، کسی کا مذاق اڑانا ہو، کسی کو طعنے دینا ہو، کسی کا حق مارنا ہو، چھوٹی سے لے کر بڑی سے بڑی کوئی بھی خامی یا گناہ ہم میں ہو سکتا ہے۔ تو ہم کیوں نہ اس سال اپنا ریزولوشن سیٹ کریں کہ ہم اپنے اندر سے کوئی بھی ایک خامی، کوئی بھی ایک بری عادت، کوئی بھی ایک گناہ جو ہے وہ ہم اس مہینے میں وہ ہم ضرور کوشش کریں گے کہ وہ ہم اپنی زندگی سے نکال دیں۔ اس کے علاوہ آپ کوئی ایک اچھی ہیبٹ اڈاپٹ کر سکتے ہیں کہ اس رمضان میں کوشش کروں گی کہ میں اپنے اندر یہ ایک ہیبٹ جو ہے یہ میرے اندر ہونی چاہیے، چاہے وہ شکر گزاری ہو، چاہے وہ وقت پر سونا، وقت پر اٹھنا ہو، چاہے وہ قرآن پڑھنا ہو، چاہے وہ نماز کی ہیبٹ ڈیولپ کرنا ہو، مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ سو کوئی بھی ایک عادت میں ضرور اپنے اندر لے کر آؤں گی اس مہینے میں۔ اس کے علاوہ آپ زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھنے کی ہیبٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں کیونکہ عام حالات میں اتنا قرآن نہیں پڑھ رہے ہوتے۔ سو آپ قرآن پاک پڑھنے کی ہیبٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ روٹین میں قرآن پاک پڑھتے ہیں تو آپ ترجمے کے ساتھ شروع کر سکتے ہیں، ترجمے سے پڑھتے ہیں تو تفسیر کی طرف جا سکتے ہیں۔ سو ایک سٹیپ آگے کی طرف لے کر چلیں۔ پھر اس کے علاوہ عام حالات میں ہم اتنا اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے اور انفارچونیٹلی ہم صرف تبھی صدقہ خیرات کرتے ہیں جب ہم پر کوئی مصیبت آتی ہے، جبکہ اکارڈنگ ٹو آر دین ہم اگر صدقہ خیرات ویسے بھی کرتے رہیں تو اس سے بہت سی جو ہماری طرف مصیبت آنی ہوتی ہے نا وہ ٹل جاتی ہے۔ سو زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کرنے کی جو ہیبٹ ہے وہ آپ ڈیولپ کر سکتے ہیں اپنے اندر۔ اس کے علاوہ زیادہ سے زیادہ نماز پڑھنے کی، اگر آپ نماز نہیں پڑھتے عام حالات میں تو آپ نماز کی روٹین سیٹ کر سکتے ہیں۔ آپ یہ ریزولوشن سیٹ کر سکتے ہیں کہ میں نماز جو ہے وہ اپنے باقاعدگی کے ساتھ پڑھوں گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ نمازیں پڑھتی ہیں تو آپ تہجد کی نماز پڑھنے کی عادت وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کا یہ مقصد بھی ہونا چاہیے کہ آپ نے خود کو گناہوں سے پاک کر لینا ہے۔ کوئی بھی جو گناہ آپ پچھلی زندگی میں کرتے آئے ہیں یا کرتی آئی ہیں اس سے خود کو آزاد کر دینا ہے۔ کسی کے حق تلفی کی ہے، کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، کسی کا دل دکھایا ہے، اس سے آپ نے معافی مانگ لینی ہے اور اپنے دل کو صاف کر لینا ہے دوسروں کی طرف سے بھی، اور دوسروں سے بھی معافی مانگ کر خود کو بھی گناہوں سے پاک صاف کر لینا ہے اور خود کو ریسیٹ کر دینا ہے فار دا نیکسٹ کمنگ ایئر۔ اس کے علاوہ آپ کوئی بھی نئی دعا یاد کر سکتی ہیں، کوئی بھی نئی دعا آپ لرن کر سکتی ہیں جو کہ آپ کو نہیں آتی ہے، آپ نے یاد کرنی ہے۔ کوئی نئی صورت آپ یاد کرنا چاہتی ہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں یا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یو کین ورک آن اسٹرینتھننگ یور ریلیشن ود اللہ تعالیٰ، کہ آپ اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق کس طرح سے مضبوط کر سکتی ہیں۔ سو اس طرح سے کوئی نہ کوئی ریزولوشن، ایم یا گول رمضان کے مہینے کا ضرور سیٹ کیا کریں۔ اس کے اصل مقصد کو سمجھیں، اس کے اصل مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ ہر ٹائم کھانے پینے پر اور سحری افطاری پر ہی آپ کا فوکس رہے۔ سو یہ تھی جی میری آج کی ویڈیو ریلیٹڈ ٹو دا مقصد آف رمضان۔ آئی ہوپ کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ایسا ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے۔ دس از ماریا سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔